2 मैगजीन, बड़े मैगजीन वाले उनके पास पिस्टल दी, उन्होंने हमको रोका, बाइक की चाबी निकाली, सुकून से हमारे 3 फ़ोन लिए, 2 फ़ोन एक्स थे, एक 15 था, उसके पासवर्ड खुलवाए, मतलब मुतमईन हो गए, उनको पता है कि उस गली में पुलिस नहीं आएगी, और उसी के आप बाहर जाओगे तो रात को नाका लगा हुआ था 10:30-11 बजे के टाइम पे। कराची वाले लुटेरों के हवाले, स्ट्रीट क्रिमिनल्स की दीदा दिलेरी, शहरी से मोबाइल फोन छीना, पासवर्ड भी खुलवाया, जमशेद क्वार्टर्स थाने की हदूद में नौजवानों को लूट लिया, बल्दिया टाउन में दुकान में डकैती, 2 मुल्जिमान की लूटमार, पुलिस मौके पर पहुंच गई, फायरिंग से जख्मी मुल्जिम की तलाश जारी, मलीर जेल का कैदी पेशी से वापसी के दौरान फरार। हम इस शहर में मिलजुल कर रहते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि यतीम रहते हैं। किसी का बाप, किसी का माई का लाल हमें ना बताए कि बदमाशी क्या होती है, हमें ठीक ना करे। खुदा की कसम, हमें कोई माई का लाल ठीक नहीं कर सकता, हम खुद ठीक हुए हैं। कराची में डंपर से बहन भाई की हलाकत लिसानियत नहीं, खुली दहशतगर्दी है। गवर्नर सिंध के गमज़दा खानदान से घर जाकर ताज़ियत, सिंध हुकूमत का जख्मियों के इलाज का ऐलान। 7 डंपर जलाने के इल्जाम में गिरफ्तार 5 मुल्जिमान रिहा, ज़ेर हिरासत 30 अफराद की जियो फेंसिंग, CCTV और मोबाइल फुटेजेस से शनाख्त जारी। मुल्क में आज से मॉनसून के नए स्पेल की एंट्री, पंजाब भर में 15 अगस्त तक बरसात की पेशगोई। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, सियालकोट, गुजरावाला, पेशावर और नौशहरा में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। कराची में 18 से 22 अगस्त तक बादल जमकर बरसने का इम्कान। भारत की आबी जारहियत, डैमों में पानी छोड़ दिया, दरियाओं में तुग़यानी, नारोवाल में नाला डेक में तुग़यानी से चहूर ब्रिज के 2 पिलर्स जमीन में धंस गए। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। वादी हुंजा के गांव गुलमित में ग्लेशियर फटने से तबाही, नाले में तुग़यानी आने से 50 अफराद मौत के मुंह में जाने से बाल बाल बच गए। जान बचाकर भागने वालों के खौफनाक मनाजिर। सैलाब से इलाके में मवासलाती निज़ाम मुतासिर हुआ। शाहराह कराकरम पर पत्थर गिरने से गाड़ियों की आमदोरफ्त आर्जी तौर पर मुअत्तल हो गई। जिस नाले में सैलाब आया वो बरसों से मामूल पर था। पाकिस्तान 2025 के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में सर फहरिस्त। बानी से मुलाकात न कराने पर कौमी असम्बली में एहतजाज। असद कैसर का आज कौमी असम्बली के बाहर एहतजाज का ऐलान। स्पीकर कौमी असम्बली ने अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दे दी। अय्याज सादिक की दौरान इजलास हुकूमत और अपोजिशन को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ की भी हिमायत। बैरिस्टर गौहर ने कहा, इम्तियाजी सलूक बंद करें तभी बात आगे बढ़ेगी। एहतजाज से सज़ा ख़त्म होगी ना ही नाअहली, हुक्मरान इत्तेहाद ने तहरीक इंसाफ पर वाज़ेह कर दिया। सेनेट का इजलास से एक बार फिर हंगामा राई की नज़र हो गया। अली जफ़र बोले, आप हमें बाहर निकालने के लिए अदालतों को क्यों हथियार बना रहे हैं। शेरी रहमान ने कहा, ये हर बात में अपना कैदी सामने ले आते हैं, इनको कैसे कोई कौमी धारे में लाए। बानी से मुलाकात के लिए अडियाला जेल के बाहर मौजूद अलीमा खान और नौरीन नियाजी ज़ेर हिरासत, पुलिस ने तहवील में ले लिया। पहले से पकड़े गए कारकुन रिहा। अलीमा खान पर इल्जामात नहीं लगाए, इल्जामात का जवाब दिया। शेर अफजल की प्रोग्राम न्यूज़ इनसाइट विद आमिर जिया में गुफ्तगू। कहा, बानी का साथ नहीं छोड़ रहा, लेकिन ज़ाती तौर पर अपना मुस्तकबिल PTI में नहीं देख रहा। PTI को मालूम है 14 अगस्त को एहतजाज हुआ तो इल्जामात से ताहयात छुटकारा नहीं मिलेगा। चीफ जस्टिस के कितनी पेंशन मिलती है, मराहत क्या हैं, तफसीलात सेनेट में पेश। चीफ जस्टिस को रिटायरमेंट के बाद 24 लाख रुपए पेंशन दी जाती है। जज की बेवा को मिलने वाली पेंशन की तफसीलात भी पेश। बेवा को 2000 यूनिट बिजली, मुफ्त पानी, ड्राइवर और अर्दली की सहूलत मुयस्सर। भारत का गुरूर 10 मई को गर्क हो गया। 4 रोज़ा जंग में पाक अफवाज ने दुश्मन को वो सबक सिखाया जो उसे रहती दुनिया तक याद रहेगा। वज़ीर आज़म का नौजवानों के आलमी दिन पर खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा, भारत ने पानी बंद किया तो ऐसा सबक सिखाएंगे कि कानों को हाथ लगाएगा। अमरीका का BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमें करार देना।
فیلڈ مارشل کی کاوشوں کا مظہر ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی دورہ امریکہ میں پاکستانی موقف کی عالمی سطح پر پذیرائی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فیلڈ مارشل کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی نے بھارت کا دہشت گردانہ چہرہ عالمی سطح پر بے نقاب کر دیا۔ دفتر خارجہ کا BLA اور مجید بریگیڈ کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دینے کے فیصلے کا خیر مقدم۔ ترجمان نے کہا دونوں تنظیمیں متعدد دہشت گرد حملوں میں ملوث ہیں۔ پاکستان اور امریکہ نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کا عزم دہرا دیا۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ کا مشترکہ بیان میں فریقین نے دہشت گردی کے خطرات پر مؤثر حکمت عملی کی اہمیت پر زور دیا۔ امریکہ نے دہشت گرد تنظیموں پر قابو پانے کے لیے پاکستان کی مسلسل کامیابیوں کو سراہا۔ باجوڑ اور خیبر میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کا فیصلہ۔ سرکاری ذرائع کے مطابق باجوڑ میں شدت پسندوں کے ساتھ ہونے والا جرگہ ناکام ہو گیا۔ فتنہ الخوارج کا علاقہ چھوڑنے سے انکار۔ باجوڑ کے 40,000 سے زیادہ افراد علاقہ چھوڑ چکے ہیں۔ خیبر اور باجوڑ میں موجود دہشت گردوں میں سے 80% سے زائد افغان ہیں۔ صوبائی کابینہ کی ٹارگیٹڈ آپریشن کی حمایت، متاثرین کو 50,000 روپے دینے کا فیصلہ۔ تقریباً 40 ایسے ادارے، وزارتیں، منصوبے، ذمہ داریاں جو وفاق کے ہوتے تھے، ہم نے تو صوبائی حکومت کو وہ ذمہ داریاں دلوا دی، مگر NFC ایوارڈ وہی ہے جو 18th امینڈمنٹ کے پرائر سے تھا۔ فوری طور پہ NFC کو بلانا چاہیے، نیا NFC ایوارڈ دلوانا چاہیے۔ بلاول بھٹو نے وفاق سے نیا NFC ایوارڈ جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا صوبائی حکومتوں کو ذمہ داریاں دلوا دیں لیکن NFC ایوارڈ وہی ہے۔ مزید بولے ملک کو 9 مئی کے نتائج بھگتنا پڑ رہے ہیں۔ 9 مئی کو سیاستدان اپنے دائرے میں نہیں رہے۔ پنجاب کی نئی حد بندی اور مغربی پنجاب کا نیا صوبہ بنانے کا بل قومی اسمبلی میں پیش۔ منظوری کی صورت میں پاکستان کے 5 صوبے ہو جائیں گے۔ سیکیورٹی کونسل اسرائیل سے غزہ میں دہشت گردی روکنے کا مطالبہ کرے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب کی اپیل۔ عاصم افتخار بولے سیکیورٹی کونسل کو یہ حق حاصل ہے۔ اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے مزید 89 فلسطینی شہید۔ شہداء میں بھوک سے بے-تاب 31 فلسطینی بھی شامل۔ غذائی قلت سے ہونے والی شہادتیں 227 ہو گئیں، 103 بچے بھی شامل۔ باہر میں بھی تو ایک فیمیل ہوں جو باہر نکلی ہوئی ہوں، مطلب بائک بھی چلاتی رہی ہوں، مجھے کبھی مشکل نہیں آئی۔ پھر میں نے چھوٹی گاڑی چلائی بہت عرصہ، اس کے ساتھ بھی کوئی مشکل نہیں۔ ابھی مجھے دوسرا مان تھا یہاں BID میں، ادھر بھی کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو میں فیمیل کو یہی بولوں گی کہ آپ لوگ گھر سے نکلیں، ان کو نکلنا چاہیے۔ پشاور BRT میں پہلی خاتون ڈرائیور شامل۔ روت مریم نے باقاعدہ تربیت حاصل کی، تعلق میاں والی سے ہے، 7 سال سے پشاور میں مقیم ہے۔ کہتی ہیں خواتین سب کچھ کر سکتی ہیں، آگے بڑھیں اور اپنی منازل طے کریں۔ پاک ویسٹ انڈیز فیصلہ کن ون ڈے، شاہینوں کا برا حال، 295 کے تعاقب میں ہلکان، 4 وکٹیں 23 پر گر گئیں۔ سائم عبداللہ اور کپتان رضوان کھاتا نہ کھول سکے۔ باور اعظم 9 رنز بنا کر چلتے بنے، 15.1 اوور میں 44 رنز، 4 کھلاڑی پویلین لوٹ گئے۔ اور جشن آزادی کے موقع پر مارکہ حق کا ملنی نغمہ منہ توڑ جاری۔ مزار قائد پر اینیمیٹڈ شو، لیزر ٹیکنالوجی سے پاکستان کی تاریخ بیان کی گئی۔ گورنر ہاؤس میں آتش بازی کا پروگرام۔ آپ آزادی کے جشن کیسے منائیں گے؟ اپنی ویڈیو اور تصاویر آج نیوز کو بھیجیں، ہم دنیا کو آپ کی تیاریاں دکھائیں گے۔ واٹس ایپ نمبر اسکرین پر۔